मुल्क की तारीख में कई वाटरशेड इवेंट्स होते हैं। 9 मई भी एक वाटरशेड इवेंट था और अब इसकी पहली एनिवर्सरी कह लें आप, व्हाटएवर, 2 दिन बाद 9 मई है और आज इसमें एक बड़ी हार्ड हिटिंग फ्रंट फुट पे जिसको कहते हैं ना प्रेस कॉन्फ्रेंस की DGI-SPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने, एंड नो होल्ड्स बार्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के 2-3 इमीडिएट हमने चीज़ें बड़ी वाज़ेह हो गई। एक तो जो चल रही थी बातें कि शायद कोई डील की बात हो रही है, शायद इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की कोई बात हो रही है, शायद लोग बीच में ट्राई कर रहे हैं। हमने खबरें सुनी, 3 लोग आए, 2 लोग गए, 5 खामोश हो गए। और मेरा हमेशा स्टांस था कि ऐसी कोई बात नहीं हो रही। और आज आई थिंक एवरीथिंग दैट थिंग हैज़ बीन पुट टू रेस्ट, क्योंकि जो आज अल्फाज का चुनाव था और जो आज रुख था बातों का, कैटेगोरिकली लग गया है कि रेड लाइंस इतनी आगे आ गई हैं कि शायद अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे मामला चले गए हैं। पहले DGI-SPR ने, जो हमेशा होता है, SPR की मीटिंग हमेशा शुरू तो सिक्योरिटी इश्यूज़ पे ही होती है, फिर ख़त्म लेकिन वो आके पॉलिटिक्स पे ही होती है। और फिर हमने देखा जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें 3-4 बड़ी इंटरेस्टिंग बातें थी। कहीं भी PTI का नाम नहीं लिया, कहीं भी किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन सिर्फ डेरोगेटरी वर्ड्स यूज़ हो रहे थे, शर पसंद, दूसरे, फसादी एंड ऑल दैट। और फिर हमने देखा कि उसके बाद एकदम PTI का ऑफिशियल रिएक्शन भी शुरू हो गया, जिसमें टारगेट करके उनके जवाब आने शुरू हो गए कि आप शुरू आपने सियासी से किया, लेकिन सिक्योरिटी से 40 मिनट सियासत पे करते रहे, फिर इलेक्शंस के ऊपर इतना सच बोल रहे हैं तो उसमें भी बोलें, वो आप सोशल मीडिया पे जाएंगे तो एक पूरा एक बराज शुरू हो गया। फिर जिस क्या था आज, व्हाट वाज इट अबाउट, बिकॉज DGI-SPR ने 2-3 इंपॉर्टेंट बातें की। एक तो उन्होंने ये क्लियर कर दिया कि बातचीत हो ही नहीं सकती, और जो शराइत उन्होंने बताई अभी हम दोबारा प्ले करेंगे कि किन शराइत पे बात होगी, वो तो नामुमकिन बातें हैं। ना इमरान खान की सियासत अपनी वो ख़त्म करेंगे, ना इनकी बातों में आएंगे, ना ये उनके लिए लीनियंसी हो रही है। कोर्ट्स को भी उन्होंने आड़े हाथों ले लिया जब उन्होंने कहा कि हमने अपना जो विद इन द आर्मी जो मैकेनिज्म था अकाउंटेबिलिटी का, उसने तो रिजल्ट्स भी दे दिए। यहाँ तक अभी तक मामला लटक रहे हैं, और अगर मे 9 वालों को सजाएं ना हुई तो फिर ये हमारी अदलिया के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क की तरह की उन्होंने बात की कि बिल्कुल एक सवालिया निशान होगा। अब मामला कहाँ जाके रुकेंगे? फ्रॉम मीडिया पॉइंट ऑफ व्यू कुछ डिस्टर्बिंग बातें थी मेरे लिए, वो थी सोशल मीडिया के वजह से तो बात कर रहे थे जिस पर हम सबको एतराज़ है, लेकिन जो सोल्यूशंस थे वो आई डोंट थिंक वी एग्री, उसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आज के बाद अब कहाँ बात जाएगी, बिकॉज पॉइंट ऑफ नो रिटर्न क्लियरली आज हो गया है। मैं गेस्ट का पहले आपसे तारुफ करा दूं, मुस्तफा नवाज खोखर साहब, सीनियर पॉलिटिशियन, फॉर्मर सेनेटर, थैंक यू वेरी मच मुस्तफा फॉर जॉइनिंग अस। मोहम्मद जुबैर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, फॉर्मर गवर्नर सिंध, फॉर्मर स्पोक्स पर्सन टू नवाज शरीफ साहब एंड मरीम नवाज, एंड लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी साहब, फॉर्मर सेक्रेटरी डिफेंस ऑल्सो एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट, इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। लेकिन मैं बात शुरू करने से पहले चाहता हूँ कि पहले 9 मई पे जो आर्मी का आज स्टांस आया है वो क्या है, वो ज़रा सुन लीजिए। जनरल साहब आपसे शुरू करता हूँ, आप सेक्रेटरी डिफेंस भी रहे, लेफ्टिनेंट जनरल भी थे। एक चीज़ तो बड़ी क्लियर थी कि जो DGI-SPR थे, नज़र आ रहा था कि कॉन्सेप्ट्स बड़े क्लियर हैं, किसी चीज़ पे कोई एम्बिग्विटी नहीं थी। इट वॉज आर वे और द हाई वे, जो मर्जी उसको कह लें। आपसे मैं इसलिए शुरू कर रहा हूँ कि आप भी पिछले दिनों के फॉर्मूला लेके मार्केट में आए हुए थे कि कोई मिल जाए, कि 2-2 साल का रिप्रोचमा हो जाए, कुछ हो जाए। क्या वो फॉर्मूला किसी से डिस्कस आपका हुआ था, जो आपका पीस फॉर्मूला था? और जिस तरह आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, टाइमिंग इसकी और इसकी कंटेंट, क्या इसके बाद कुछ ही किस्म का कोई शाइबा रह गया है कि ये जो करंट मिलिट्री रिजीम है, इसका और इमरान खान का आपस में किसी किस्म का रिप्रोचमा नहीं हो सकता? क्या इसमें कोई शक रह गया अब? जी बिल्कुल कोई शक नहीं है, और बल्कि ये वो बात भी क्लियर होगी, जो लोग मेरे ऊपर ये तोहमत लगा रहे थे कि ये उधर से भेजे गए हैं या इधर से भेजे गए हैं। मैंने तो अपनी तरफ से मैंने हालात को देख लिया था, और हालात आज बिल्कुल आश्कार हो गए हैं। पहले भी खैर क्लियर थे, और अब मैं समझता हूँ, अब कुछ लोग समझते हैं दरवाजे बंद हो गए, बस अब बात करनी बंद कर दें। मैं समझता हूँ अब मौका है कि और भी ये बात करने की जरूरत है कि एक, जिसको IT की लैंग्वेज में कहते हैं ना, एक फायर वॉल बनाई जाए बिटवीन लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल एंड एस्टेब्लिशमेंट्स। और एस्टेब्लिशमेंट्स मैं कह रहा हूँ, तो एस्टेब्लिशमेंट नहीं कह रहा। आपको पता है कि इंटर एस्टेब्लिशमेंट मसाइल भी खड़े हो गए हैं। आपने देखा है कि हायर जुडिशरी में क्या बातें हो रही हैं, नैब के मतलब क्या गुफ्तगू हो रही है, और जो बाकी जो इलेक्शन कमीशन वगैरह। तो ये
یہ ایک ملٹی ڈائریکشنل کانفلکٹ جو ہے یہ شروع ہو گئی ہے. اور جتنے میں کہتا ہوں سول سوسائٹی کے سوچ سمجھ رکھنے والے لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ یہ دیکھیں کہ کس تھریش ہولڈ پر چیزیں جا رہی ہیں اور بجائے اس کے خاموشی اختیار کر لیں. مجھے ایک چیز اور بتائیں, ایک سوال ان سے پوچھا گیا, میں بلنٹنس دیکھ رہا تھا, ایک ان سے اور سوال پوچھا گیا کور کمانڈر منگلا کی ریزگنیشن پہ کہ انہوں نے ریزائن کیا کہ ان کو نکالا گیا, تو انہوں نے بڑا سمپل کہا کہ ہمارا اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہے اور اس کے مطابق چیزیں ہوئی ہیں. یعنی کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ ریزائن کر گئے, اپنی مرضی سے کر گئے, گھر چلے گئے. ہی میڈ اٹ کلیئر کہ ہی واز میڈ ٹو گو. تو اتنا جو اسٹرانگ ایمفسس تھا آرمی کا پہلے اس اکاؤنٹیبلٹی پہ, پھر میں سٹنگ کور کمانڈر کے باہر نکالے جانے پہ, جب اتنا بلنٹلی آ رہا ہے تو کیا ہمیں آنے والے دنوں میں بہت زیادہ اور بھی ہارڈ لائن نظر آ رہی ہے؟ جی اس میں تو کوئی شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے. مطلب پورا ملک جس ڈائریکشن میں جا رہا ہے وہ نہایت خطرناک ہے. اور تھوڑا سا میں اگر 9 مئی کے بارے میں, کیونکہ وہ آپ نے اس سے بات شروع بھی کی, دیکھیں ہم سب اس بات پہ متفق ہیں کہ 9 مئی بہت برا ہوا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اور میں یہ بھی مانتا ہوں ان کی بات جب وہ یہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں کے منہ سے یہ حملے کا لفظ نکلا ہے, یہ اب چیک کرنے کی بات ہے کہ کس کس نے کہا کہ حملہ کر دو اور کس کس کے پاس حملہ کرنے کے ہتھیار تھے. دیکھیں جب حملہ ہوتا ہے تو ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ گاڑیوں پہ چل کے آ جائے حملہ ہو جائے گا. آپ کے پاس حملہ کرنے کے ہتھیار ہوتے ہیں. اینی اور خاص کر جب وہ یہ بات کہتے ہیں کہ بڑے بین ثبوت موجود ہیں, بڑے سب کے ہمارے پاس بھی ہیں اور عوام کے پاس بھی ہیں, پھر تو چیز ہی بہت آسان ہے میرے بھائی. پھر تو آپ کسی بھی کورٹ میں ڈال دیں, یہ 1 ہفتے کے اندر فیصلہ ہو جائے گا. اور وہ جو انہوں نے انگلی اٹھائی ہے کہ بھی کورٹس کو دیکھنا چاہیے, کورٹس کا ان کا معاملہ ہے, میں اس میں نہیں پڑھتا. لیکن میں یہ کہہ دوں, ایک تو وہ آپ کی عمر مجھ سے کچھ کم ہی ہے, آپ نے پتہ نہیں عالم لوہار کو وہ سنا یا نہیں کہ واجہ ماریاں بلایا کئی وار میں, کسے نے میری گال نہ سنی. تو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی میری بات نہیں سن رہا. یہ سول سوسائٹی کی ذمہ داری ہے. یہ بہت بڑے کلیش کی طرف ملک جا رہا ہے, اور یہ جو حکومت والے ہیں یہ نہ سمجھیں کہ یہ بغلیں بجائیں گے, یہ اس کے اندر لپیٹے جائیں گے. تو مہربانی کر کے وہ صحیح جو سیاسی قوتیں ہیں یہ اکٹھی ہوں اور غیر سیاسی قوتوں کا جو سیاست میں مداخلت ہے اس کے خلاف مدافعت کریں, ورنہ پھر جو کچھ ہوگا میں نے تو بتا دیا کہ کیا ہوگا. اب اللہ کرے کہ میں غلط ثابت ہو جاؤں. زبیر آپ سے ذرا آپ بھی ایک چیز بتائیں, دین I'll come to مصطفیٰ also. ویسے بھی مصطفیٰ is the youngest تو تھوڑا سا ہم ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں اس بات کا آپ سب سے. یہ مجھے بتائیں کہ آپ کے بھی پارلیز ہوئے تھے, بلکہ وہ پارلیز جو آپ نے میرے پروگرام میں ہی بتایا تھا کہ بڑے میاں صاحب اور مریم نواز کے کہنے بھی آپ جا کے ملے تھے جنرل باجوہ سے, بعد میں وہ آپ کے گلے میں الٹا پڑ گیا, آپ کی سیاست ہی بدل گئی. یو آر یوز ٹو ڈیلنگ ود دی آرمی. جو آج کی پریس کانفرنس ہوئی ہے اور اس کی ٹائمنگ, اور کلیئرلی جو ڈی جی ایس پی آر تھے وہ ویل پریپیئرڈ تھے ان دا سینس کہ ان کو پتا تھا کہ 9 مئی سے 48 گھنٹے پہلے پریس کانفرنس ہو رہی, 9 مئی کی باتیں تو ہوں گی. تو باقاعدہ 9 مئی کی بڑی ایک سلک پروڈکشن بھی تھی, اس پورے واقعہ کے اوپر ایک ڈاکیومنٹری بنی ہوئی تھی جس کے اینڈ میں بڑا ایک میننگ فل جملہ شندانہ گلزار کا لگایا ہوا تھا, عمران نہیں تو پاکستان نہیں, سمتھنگ لائک دیٹ. تو یہ ایک بڑی سلک پروڈکشن بھی تھی, سو دے ور ریڈی فار اٹ, اینڈ کلیئرلی اٹ واز اے ویل تھاٹ آؤٹ پریس کانفرنس.